अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली के बारे में? अगर आप नहीं जानते तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम इस वीडियो में जान लेंगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली के बारे में। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं, जबकि बेटों की तादाद में कुछ इख्तलाफ है। और इसकी वजह यह है कि ये सब बचपन में इंतकाल फरमा गए थे। और ये 3 बेटे हैं, हज़रत कासिम, हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत इब्राहीम। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि आपके चौथे साहबजादे हज़रत तैयब और 5वें हज़रत ताहिर थे। वल्लाह आलम। अलबत्ता बेटियों की तादाद पर सबका इत्तफाक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम औलाद हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से ही पैदा हुई, सिवाय एक बेटे के जिनका नाम था इब्राहीम। रसूलुल्लाह की औलाद में सबसे पहले हज़रत कासिम पैदा हुए और सिर्फ 2 साल की उम्र पाई और रसूलुल्लाह के ऐलान नबूवत से पहले इंतकाल कर गए। इन्हीं के नाम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अबुल कासिम मशहूर हुई। ये मक्का में पैदा होकर वहीं पर वफात पाते हैं। जबकि आपके दूसरे साहबजादे का नाम था हज़रत अब्दुल्ला। ये ऐलान नबूवत के बाद पैदा हुए और सिर्फ 1 साल 6 माह 8 दिन तक जिंदा रहे और ताइफ शहर के अंदर वफात पाई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी औलाद हैं, जो कि हज़रत मारिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पैदा हुए। ये 8 हिजरी का वाक़या है, जब हज़रत अबू राफ़िया ने हाजिर होकर विलादत की खुशखबरी दी तो इस बिशारत के मौके पर रसूलुल्लाह ने अबू राफ़े को एक गुलाम तोहफे के तौर पर दिया। 7वें रोज़ अपने बेटे का अकीका किया, 2 मेंढे ज़िबा कराए, सर के बाल मुंडवाकर बालों के बराबर चांदी सदका की, इनके बाल ज़मीन में दफन किए और इनका नाम रखा इब्राहीम। और तकरीबन 16 माह जिंदा रहकर सिर्फ 10 हिजरी के अंदर इनका इंतकाल हुआ। अल्लाह ने आपको बेटों जैसी नेमत देकर फिर ये नेमत वापस ले ली। ये बिला वजह नहीं था, बल्कि इसके पीछे एक बहुत बड़ी मसलियत थी, क्योंकि अरब में ज़्यादा से ज़्यादा बेटे लोगों के अंदर रोब और ताकत की अलामत समझे जाते थे, जबकि सिर्फ बेटियां होने का मतलब था कि अरब के लोग उस शख्स को मर्दाना तौर पर कमज़ोर या नामर्द तस्वुर किया करते। अल्लाह ने इन सब लोगों के मुंह बंद करवाने के लिए आपको कई बार बेटों जैसी नेमत से नवाजा, मगर ये तय था कि आपकी नस्ल इन बेटों से आगे नहीं बढ़ेगी, क्योंकि अल्लाह जानता है कि आज के कमज़ोर अकीदा के जाहिल मुसलमान आपकी औलादों को भी सजदा कर रहे होते, जो कि कब्रों पर जाकर आज भी कर रहे हैं। ये आपकी औलाद को गुमराह मुसलमानों से बचाने के लिए था। बिल्कुल ऐसे ही जैसे अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मी रखा, यानी कि आप पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, और ये भी आपका मौजा था कि अगर आप पढ़ लिख सकते तो अरब के लोग किसी भी सूरत कुरान करीम को तस्लीम ही ना करते, बल्कि वो कहते कि ये मोहम्मद ने खुद से अपने हाथों से लिखा है, ये कोई अल्लाह की अलामी किताब नहीं। लिहाजा इन सब लोगों का मुंह बंद करवाने के लिए अल्लाह ने अपनी मसलियत की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई दुनियावी मामलात से दूर रखा, ताकि आपको आखिरी नबी और आपके मौजे कुरान करीम को सच्चा साबित करवा सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की तादाद के बारे में अहले सुन्नत और अहले तशरीह का इख्तलाफ है, क्योंकि अहले सुन्नत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं, जबकि अहले तशरीह सिर्फ बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकलौती बेटी तस्लीम करते हैं। अहले सुन्नत के मुताबिक आपकी पहली बेटी सईदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा थी, और ये आपकी सबसे बड़ी बेटी थी। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से तकरीबन 10 साल पहले मक्का मुकरमा के अंदर पैदा हुई। इनका निकाह हज़रत अबुल आस बिन रबी बिन अब्दुल उज़्ज़ा बिन अब्दुल शम्स बिन अब्द मनाफ से हुआ। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अबुल आस की खाला थी। हज़रत ज़ैनब मक्का से मदीना हिजरत करते हुए हबार बिन अस्वद के नेज़े से ज़ख्मी हुई थी, और कुछ ही अरसा के बाद आपका वही ज़ख्म दोबारा ताज़ा हो गया, जो कि इनकी वफ़ात की वजह बना। हज़रत रुकैया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी हैं, और ये हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से छोटी हैं। आपकी वालदा का नाम भी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा था। ये हज़रत ज़ैनब से 3 साल बाद पैदा हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत रुकैया का निकाह अपने चचा अबू लाब के बेटे उतबा से किया था, और अभी इनकी रुखसती होना बाकी थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत अता की गई। ऐलान नबूवत का हुक्म हुआ और कुरान पाक के अंदर अबू लाब को लेकर बहुत ही सख्त अल्फाज आए। अल्लाह ने इसको बहुत ही सख्त अल्फाज के अंदर वईद सुनाई कि तेरी बर्बादी आन पहुंची कि तूने सच को पहचान कर भी इसका इनकार किया। लिहाजा अबू लाब ने अपने बेटों को बुलाकर कहा कि अगर तुम मोहम्मद की बेटियों को तलाक देकर इनसे अलहदगी इख्तियार नहीं करोगे तो तुम्हारा मेरे साथ उठना बैठना बिल्कुल हराम है। दोनों बेटों ने बाप के हुक्म की तामील की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों सईदा रुकैया और सैयदा उम्मे कलसूम को तलाक दे दी। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी साहबजादी हज़रत रुकैया का निकाह मक्का मुकरमा के अंदर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ कर दिया। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मेरी तरफ वही भेजी है कि मैं अपनी बेटी रुकैया का निकाह हज़रत उस्मान के साथ कर दूं,
چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا اور ساتھ ہی رخصتی بھی کر دی۔ 2 ہجری جب غزوہ بدر کا سال تھا تو حضرت رقیہ کو خسرہ کے دانے نکلے اور سخت تکلیف ہوئی۔ جب آپ اور صحابہ کرام غزوہ بدر کے اندر شرکت کے لیے روانہ ہونے لگے تو حضرت عثمان بھی تیار ہو گئے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو مخاطب کر کے فرمایا کہ رقیہ بیمار ہے، آپ ان کی تیمارداری کے لیے مدینہ کے اندر ہی رک جائیں تو یہ بھی آپ کے لیے غزوہ بدر میں شرکت کرنے کے برابر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ بدر کے اندر شریک تھے کہ حضور کی عدم موجودگی کے اندر سیدہ رقیہ کا انتقال ہوا، پھر ان کے کفن دفن کی تیاری کی گئی۔ یہ تمام کام حضرت عثمان نے سر انجام دیے۔ چند دن کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ پہنچے تو جنت البقیع کے اندر حضرت رقیہ کی قبر پر تشریف لے گئے اور ان کے لیے دعا فرمائی۔ حضرت رقیہ کے انتقال کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح حضرت عثمان کے ساتھ کر دیا، اور اسی وجہ سے آپ کو ذی النورین بھی کہا جاتا ہے، یعنی 2 نوروں والا۔ 6 سال تک حضرت عثمان کے نکاح میں رہنے کے بعد 9 ہجری کو ام کلثوم انتقال فرما گئی۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام کلثوم کے دفن کے موقع پر قبر کے پاس موجود تھے کہ میں نے دیکھا کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو مسلسل جاری تھے اور آپ بہت ہی دکھی تھے۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے چھوٹی صاحبزادی ہیں۔ آپ رسول اللہ کے اعلان نبوت کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر تقریباً 41 سال تھی، مکہ مکرمہ کے اندر پیدا ہوئیں۔ آپ کی پیدائش جس زمانہ کے اندر ہوئی، اس وقت قریش مکہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر کر رہے تھے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عادات و اطوار کے اندر حضرت فاطمہ سے بڑھ کر کسی کو مشابہ نہیں دیکھا۔ ماہ رجب 2 ہجری کے اندر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہوا، اور نکاح کے وقت ان کی عمر تقریباً 21 سال یا 24 سال تھی، اور سیدہ فاطمہ کی عمر تقریباً 15 سال یا پھر 18 سال کے قریب تھی۔ سیدہ فاطمہ کو اللہ نے 5 اولادیں عطا فرمائی، 3 لڑکے اور 2 لڑکیاں، حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت زینب، حضرت ام کلثوم اور حضرت محسن۔ حضرت محسن بچپن کے اندر ہی فوت ہو گئے۔ حضرت حسن کو بنو امیہ نے زہر دے کر شہید کر دیا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کو کربلا کے اندر شہید کر دیا گیا، جبکہ صرف آپ کے ایک بیٹے بچ گئے جن کا نام تھا زین العابدین، اور صرف انہی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کی نسل آگے بڑھی۔ رسول اللہ کی وفات کے وقت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس روتی ہوئی آئی تو آپ نے انہیں اپنے پاس بلا کر کان کے اندر کچھ کہا تو وہ مزید رونے لگیں۔ اس کے بعد آپ نے دوبارہ کان میں کچھ کہا تو وہ مسکرانے لگیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے سوال کیا کہ رسول اللہ نے آپ کو ایسا کیا کہا تھا کہ جو پہلے آپ رونے لگیں اور اس کے بعد مسکرانے لگیں، آپ نے فرمایا کہ پہلی بار مجھے یہ کہا گیا تھا کہ فاطمہ آج رات کو میں اپنے رب سے ملاقات کے لیے ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا، جس پر میں رونے لگی، اور اس کے بعد فرمایا کہ میرے گھر والوں میں تم مجھ سے سب سے پہلے ملاقات کرو گی، تو میں مسکرانے لگی، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ رسول اللہ کے وصال کے صرف 6 ماہ کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیمار ہو گئی، اور 3 رمضان 11 ہجری کو منگل کی رات 28 یا 29 سال کی عمر کے اندر آپ کا انتقال ہو گیا۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج یہ ہماری ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔